इमरान खान साहब और हुकूमत के दरमियान बढ़ते हुए तनाव के पस मंज़र में और फिर इस हकीकत के पेश नज़र के 2 रोज़ पहले मिडनाइट के बाद इमरान खान साहब की बहनों और उनके कुछ और कारकुनों के ऊपर जो वाटर कैनन के ज़रिए पानी फेंका गया, उनको अडयाला जेल के बाहर से हटाने की कार्रवाई की गई, जिसे पीटीआई एक पुरतशद्दुद कार्रवाई कह रही है। और इस ख्याल के पेश नज़र के तीनों बहनें 70 साल के करीब उनकी उम्र है और ऐसे मौके पर रात की इंतहाई शदीद सर्दी में 2 बजे के करीब उनके ऊपर वाटर कैनन से पोल्यूटेड पानी, जो साफ़ भी नहीं था, कुछ लोग कहते हैं केमिकल से आलूदा था, वो फेंका गया। तो उसके ऊपर बहुत रिजेंटमेंट है और एहतजाज किया जा रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी उस पर तनकीद की है। तो ये इस बढ़ते हुए तनाव के तनाज़ुर में और इसके पेश नज़र के अडयाला के बाहर अब ये मामूल बन गया है कि कोई ना कोई एहतजाज होता है और इमरान खान साहब की बहनें वहाँ कोई धरना देने की, या उनके बाकी कारकुन या खैबर पख्तूनख्वा के चीफ़ मिनिस्टर साहब वो वहाँ पे बैठ के धरना देते हैं। तो एक मुस्तकिल वहाँ पे एक कशमकश की कैफियत मौजूद है। इस तनाज़ुर में ये डिस्कस हो रहा है कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से किसी दूसरी जेल में क्यों ना मुंतकिल कर दिया जाए और वो दूर अफ्तादा जेल हो, जहाँ पे इस तरह के लोगों के इकट्ठे होने और एहतजाज करने और एजिटेशन की इक़दामात की ज़रा पॉसिबिलिटी कम हो। तो ये जब डिस्कशन हो रही है और ये पॉसिबिलिटी हो सकती है क्योंकि हुकूमत के पास ये कानूनी इख्तियार मौजूद है कि उन्हें चाहें तो किसी जेल में मुंतकिल कर सकते हैं। इस वक्त भी वो इस्लामाबाद की जेल में तो नहीं है, क्योंकि इस्लामाबाद की जेल है ही कोई नहीं, ये पंजाब के ज़ेर असर इलाके के अंदर अडयाला जेल है, तो उसके अंदर वो क़याम पज़ीर हैं इस वक्त। तो उनको किसी दूसरी जेल में मुंतकिल किया जा सकता है कानूनी तौर पे। अब सियासी तौर पर उसके जो मुज़बिनात होंगे वो अलग बात है, लेकिन हमारी जो साबिका तारीख़ है उसमें भी बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जिसमें सियासी रहनुमाओं को दूर अफ्तादा जेलों के अंदर भेजा गया है। खुद इमरान खान साहब जो 2023 में जब उनको कन्विक्ट किया गया इस मुकदमे में जो जिसके तहत वो इस वक्त जेल में हैं, तो उस वक्त उनको अगस्त 23 की बात है ग़ालिबन, तो उनको अटक जेल में भेज दिया गया। तो अटक जेल में थे और वहाँ से फिर बहुत एहतजाज हुआ, लोगों ने कहा कि ये तो एक तशद्दुद का एक तरीका है, तो उनको फिर 1 महीने के बाद अडयाला जेल में मुंतकिल कर दिया गया। लेकिन अटक भी कोई बहुत दूर नहीं है, 1 घंटे की मसाफत पे इस्लामाबाद से है, वहाँ तो कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसके बावजूद लोगों ने समझा। लेकिन इससे पहले बहुत से सियासी रहनुमाओं को इस तरह के टॉर्चर का निशाना बनाया गया है। उसकी कई वजूहत होती हैं। एक तो वजह यह भी होती है कि ख़ुद उस सियासी रहनुमा को टॉर्चर पहुँचाया जाए, उसको दबाव में लाया जाए, उसको सुलह पे और माफ़ी पे मजबूर किया जाए, और ये भी कि उसके लवाहिकीन जो है उनके लिए भी मुश्किल पैदा की जाए, ताकि सारा दबाव मिल मिला के हुकूमत के सामने घुटने टेकने पे सियासी रहनुमाओं को मजबूर कर दे। एक ये कंसिड्रेशन होती है, और दूसरी कंसिड्रेशन जेन्युइन भी हो सकती है कि वो प्रिजनर की अपनी सेफ्टी और फिर ये कि एजिटेशन से बचने के लिए भी लोग को किसी दूसरी जेल में मुंतकिल कर दिया जाए। इसमें सेलिब्रेटेड केस चौधरी ज़हूर इलाही साहब का है। चौधरी ज़हूर इलाही मुस्लिम लीग के अपोजिशन के, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के अपोजिशन के एक बड़े प्रोमिनेंट मेंबर थे। चौधरी शुजात हुसैन जो मुस्लिम लीग के मौजूदा मुस्लिम लीग कायद आज़म जिसको कहा जाता था, उसके सदर हैं। चौधरी परवेज़ इलाही के फादर इन लॉ थे। तो उनको भुट्टो साहब के ज़माने में बलूचिस्तान की एक जेल कोलू के अंदर भेज दिया गया था। कोलू बहुत दूर अफ्तादा सी जगह है और वहाँ पे कोई आबादी भी बड़ी नहीं है, और वहाँ पे बल्कि किताबों में ये भी ज़िक्र है कि भुट्टो साहब को कत्ल करने का भी एक मंसूबा बनाया गया था, जो कि वहाँ उस वक्त जो गवर्नर थे नवाब अकबर ख़ान बुगटी साहब, उन्होंने इनकार कर दिया था कि वो इस किस्म की कोई चीज़ नहीं होने देंगे। लेकिन बहरहाल उन्हें एक दूर अफ्तादा जेल में मुंतकिल किया गया था और वो तकरीबन 1977 में गए थे और उस वक्त तक 1 साल के करीब रहे, जब तक भुट्टो साहब की हुकूमत टॉपल नहीं हो गई और ज़ियाउल हक साहब ने मार्शल लॉ ने लगा दिया। इसी तरह की मिसाल आपको नवाज़ शरीफ साहब की भी मिलती है। नवाज़ शरीफ साहब को भी जब 99 में अरेस्ट किया गया तो उनको फिर अटक के एक पुराने किले के अंदर बंद कर दिया गया। वो किला जो था वो बहुत ही डिलेपिडेटेड कंडीशन में है, बहुत पुराना है, और वहाँ पे सफाई का भी इंतज़ाम नहीं है, कीड़े भी बहुत हैं। तो नवाज़ शरीफ साहब को उसमें बंद किया गया ताकि उन्हें टॉर्चर किया जा सके। इस तरह से भुट्टो साहब के ज़माने में
افتخار طاری جو پنجاب کے ایک منسٹر تھے، ان کے ساتھ انبن ہو گئی تھی اور وہ منسٹر سے جب رخصت ہو گئے تو ان کو پھر گرفتار کر کے آزاد کشمیر کے ایک قلعے کے اندر بند کر دیا گیا جسے دلائی کیمپ کہتے تھے، اور اس پہ بند کرنے کا ایک کنسیڈریشن یہ بھی تھی کہ چونکہ لاہور ہائی کورٹ کی یا پاکستان کی کورٹس کی جورسڈکشن نہیں ہے آزاد کشمیر میں، تو ان کو وہاں سے برآمد کرنے یا ان کے بارے میں کوئی بھی اقدام کرنے کی پاسبلٹی بہت کم تھی۔ تو یہ جو گوانتانامو بے کا فلسفہ ہے کہ وہاں پہ امریکہ اپنے قیدی بھیج دیتا تھا، اس لیے کہ امریکہ کی جو عدالتیں ہیں ان کی جورسڈکشن کیوبا کے پاس گوانتانامو بے کی جو مشہور زمانہ بلکہ بدنام زمانہ جو قید خانہ ہے، کیمپ ہے، اس تک امریکی عدالتوں کی جو ریسٹرکشن ایکسٹینڈ نہیں ہوتی۔ تو یہی کام دلائی کیمپ کا تھا۔ تو بہرحال یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری بہت ترخشندہ روایات نہیں ہیں، اچھی روایت نہیں، ان میں ایک یہ بھی ہے کہ پولیٹیکل پریزنر کو ریموٹ پریزنز میں بھیجا جاتا ہے، تو عمران خان صاحب کو بھی بھیجا جا سکتا ہے۔ اس سے ظاہر ہے تلخی میں اضافہ ہوگا، مزید ٹینشن بڑھے گی دونوں سائڈوں کے درمیان، حکومت کے درمیان، حکومت اور فوج جس کا ایک حصہ ہے، اور عمران خان صاحب کے درمیان۔ اس کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا عمران خان صاحب کی، عمران خان صاحب کے علاوہ ان کے لواحقین کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، جو ان سے کہاں جائیں گے بلوچستان میں، مچھ جیل میں یا کولو جیل میں یا کسی اور جیل میں ملاقات کرنے کے لیے، اور پھر ان کو اگر کسی عدالت میں مقدمے میں پیش ہونا ہو، پھر وہ عدالت وہاں اس جیل میں جائے گی علیحدہ لگانے کے لیے، تو یہ بہت مشکل صورتحال ہو جائے گی۔ تو میرے خیال میں اس صورتحال سے نکلنے کا کوئی باعزت راستہ ہونا چاہیے۔ یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب سے جو ملاقات کرنے والے ہیں ان کے ذریعے سے ایسی پیغام رسانی ہو جس طرح عمران خان صاحب جیل میں بیٹھے ہوئے اپنی پارٹی کے امور کو بھی کنڈکٹ کریں اور سیاسی بیانات بھی جاری کریں، جیسے ابھی ریسنٹلی جب وہ 5 دسمبر کو عظمیٰ خان صاحبہ کی ملاقات ہوئی عمران خان صاحب سے، تو اس کے نتیجے میں پھر انہوں نے ایک بڑا لمبا سا ٹویٹ جاری کیا جس میں چیف آف آرمی اسٹاف کو بہت برے الفاظ سے یاد کیا گیا، اور اس کے علاوہ پارٹی امور کے اوپر بھی انہوں نے اپنی پولیٹیکل کمیٹی کو ڈیزالو کیا اور کچھ لوگوں کو حرف تنقید بنایا جو ایک نیشنل سیکورٹی ورکشاپ میں شرکت کے لیے گئے ہوئے تھے۔ تو اب اس کا راستہ کیا ہے؟ اس ٹینشن سے نکلنے کا، اس جو محاذ آرائیے سے نکلنے کا کیا راستہ ہے؟ میرے تو خیال میں اس کا راستہ یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے والے ملاقاتی ہیں وہ ایک جینون قسم کی ٹیکنگ دیں اور اس پہ عمل کریں کہ وہ جیل مینول کے مطابق سیاسی پیغام رسانی کا وسیلہ نہیں بنیں گے، اور حکومت اس کے جواب میں یہ کمٹ کرے کہ وہ ہفتے میں ایک بار ان کے رشتہ داروں کو، عمران خان صاحب کی فیملی کو ملاقات کی اجازت دیں گے، اور وہ آٹومیٹک ہوگی، کوئی ضرورت نہیں ہے کہ بار بار اجازت لینی پڑے، اور اسی طرح سے ایک دفعہ ہفتے میں ان کے وکلاء کو ان سے ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے۔ تو یہ اگر انڈرٹیکنگ دے دی جائے کہ سیاسی پیغام رسانی نہیں ہوگی اور ایجیٹیشن بھی اڈیالہ کے بعد نہیں ہوگا، تو میرے خیال میں یہ بات ممکن ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں ہی رہیں اور ان کی ملاقاتیں بھی باقاعدگی سے ہوتی رہیں۔ سیاسی جماعتوں کے اندر یہ بات چیت کے ذریعے ہو سکتی ہے، اور اگر پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت پہ حکومت آمادہ نہ ہو تو پی ٹی آئی نے جو ایک وسیع تر ایک محاذ بنایا ہے یا ایک آرگنائزیشن بنائی ہے، مجلس تحفظ آئین پاکستان، اس کے ذریعے سے بھی بات چیت ہو سکتی ہے اور وہ اس کے اندر میڈیٹر کا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے، بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل ہو جانا چاہیے تاکہ اس طرح کے افسوسناک واقعات نہ ہوں جیسے ریسنٹلی عمران خان صاحب کی بہنوں کے اوپر رات 2 بجے پانی پھینک کے انہیں وہاں سے اٹھنے پہ اور جانے پہ مجبور کیا گیا۔ بہت شکریہ۔